अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। आज हमने इस्लामियत इख्तियारी में मौज़ूआती मुताले का क्वेश्चन करना है। उसकी एक्सरसाइज में से हमने क्वेश्चन करना है कि इस्लामी माशरे में समाजी इंसाफ पर क्यों ज़ोर दिया गया है। तो बेटा अपनी आप बुक निकाल लें और नोटबुक भी निकाल लें और मैं एक्सप्लेन करूँगी, आप साथ साथ उसको नोट करते जाइएगा। सवाल नंबर 5 है, इस्लामी माशरे में समाजी इंसाफ पर क्यों जोर दिया गया है। और उन्होंने कहा है कि इसमें इसकी वजाहत करें, ठीक है। तो इसको यानी कि डिटेल के साथ लॉन्ग क्वेश्चन है, इसको आपने लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पे इसको मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ और फिर उसके बाद MCQs इसके करवाऊँगी और इसके सी में से फिर शॉर्ट क्वेश्चन भी बन जाएंगे, ठीक है। तो अब देखते हैं कि समाजी इंसाफ होता क्या है, किससे कहते हैं समाजी इंसाफ। समाजी इंसाफ के मानी है इंसानी माशरे में इंसाफ, यानी कि इंसानों का जो माशरा है उसमें बराबरी का जो है एक अदल हो कायम, एक इंसाफ कायम हो, यानी अफराद माशरा में बहैसियत इंसान मसावात हो और हर एक को अपने हकूक़ हासिल हों। यानी कि एक जो इंसानों का माशरा है उसमें जो है बहैसियत इंसान, एक इंसान की हैसियत से सबको एक जैसे बराबर जो है हकूक़ हासिल हों और हर एक को जो है इंसाफ हासिल हो। किसी मुल्क में समाजी इंसाफ का जायज़ा लेने के लिए हम थोड़ी सी कुछ पॉइंट्स में आपको बताती हूँ कि किस तरीके से किसी मुल्क के इंसाफ का जायज़ा लिया जा सकता है कि समाजी इंसाफ वहाँ पे है या नहीं है। नंबर 1 पे हम देखते हैं कि क्या वहाँ के माशरे में तमाम इंसान बहैसियत इंसान बराबर हैं। सबसे पहले तो देखा जाएगा एक इंसान की हैसियत से, ठीक है, कि इंसान जो हैं सब इंसान समाजी तौर पर यानी कि बहैसियत इंसान उन सब की एक जैसी अहमियत है, सबको बराबर जो है मसावात उनको एक जैसा समझा जाता है। वहाँ पे इंसाफ जो है वो सबके लिए बराबर है, यानी किसी को किसी तबके, ख़ानदान, कौम या इलाके से ताल्लुक़ रखने की बिना पर फजीलत तो हासिल नहीं। हमारे इस्लाम में ये फ़र्क ख़त्म कर दिया गया था, ठीक है, तफ़र्क़ों का फ़र्क ख़त्म कर दिया गया था। किसी अमीर को किसी गरीब पर कोई फ़ौक़ियत हासिल नहीं है, किसी काले को किसी गोरे पर कोई अहमियत हासिल नहीं है। हदीस पाक में है कि जो है सब बराबर हैं, ठीक है, और अगर किसी को बरतरी हासिल है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ तक़वे की बुनियाद पर है। तो यहाँ पे नंबर 1 पॉइंट में यही बताया गया है कि सबसे पहले ये देखा जाता है किसी मुल्क का समाजी इंसाफ अगर चेक करना हो तो सबसे पहले ये देखा जाए कि वहाँ इंसान जो है बहैसियत इंसान वहाँ पे सब इंसान बराबर हैं, किसी के साथ जो है अच्छा बुरा सलूक तो नहीं हो रहा। यानी कि ये तो नहीं हो रहा कि किसी अमीर को जो है उसकी अमीरी की बिना पर जो है उसको छोड़ दिया जाए और गरीब बेचारा जो है उसमें बेकसूर भी है तो उसको उसके सिर्फ गरीबी की वजह से उसको जो है मुजरिम करार दे दिया जाए, कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा। या फिर तबके, ख़ानदान, कौम या इलाके से ताल्लुक़ रखने की बिना पर किसी को फजीलत तो हासिल नहीं है। तो सबसे पहले ये बात देखी जाती है। फिर उसके बाद ये देखा जाता है कि क्या वहाँ के माशरे में कानूनी मसावात मौजूद है, यानी कि जो माशरा है किसी मुल्क का माशरा जो है पहले तो उसमें एक इंसान की हैसियत से देखा जाएगा कि तमाम इंसान जो है उनको बराबर जो है इंसाफ मिल रहा है। और दूसरी बात ये देखी जाएगी कि माशरे में कानूनी मसावात हैं, कानून यानी कि अदलिया के लिहाज से देखा जाएगा, यानी कि क्या कानून के सामने सब बराबर हैं और कानून की सब पर बालादस्ती हासिल है। कहीं ऐसा तो नहीं कानून बिक गया हो या कानून जो है वो सिर्फ अमीरों के हाथों में ही हो, ऐसा तो नहीं। क्या कानून की नज़र में जितने भी लोग हैं इस मुल्क के वो सब बराबर हैं, या फिर वहाँ पे भी कोई जो है कोई फ़िरका या कोई इलाके के लिहाज से या फिर किसी जो है अमीरी के लिहाज से किसी को फजीलत तो हासिल नहीं है। तो अब यानी कि सबसे पहले इंसान की हैसियत से देखा जाता है, फिर कानून की नज़र में देखा जाता है कि सब जो है बराबर हैं, वहाँ पे मसावात मौजूद है इस माशरे में।
اس کے بعد یہ دیکھا جائے گا کہ کیا وہاں کے معاشرے میں معاشی اور اقتصادی مساوات موجود ہیں۔ اب معاشی اور اقتصادی مساوات کس طرح سے دیکھی جائیں گی کہ کیا ہر ایک کی بنیادی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں صرف پیسے والوں کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں اور باقی جو ہیں وہ اس سے محروم ہیں؟ اور کیا ہر ایک کو اپنی صلاحیت کے مطابق کام اور کام کا معقول معاوضہ مل رہا ہے؟ یعنی کہ یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ کسی انسان کی اگر صلاحیت اس کی زیادہ ہے تو اس کو اس کے مطابق اس کا معاوضہ بھی تو ملنا چاہیے نا۔ کہیں یہ ایسا تو نہیں کہ اس کی صلاحیت زیادہ ہے، وہ کام تو زیادہ کر رہا ہے لیکن اس کا معاوضہ اس کو کم مل رہا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے معاشرے میں معاشی اور اقتصادی جو مساوات چیک کرنا، یعنی کہ اس کو دیکھنا کہ کیا وہاں پہ اس ملک کے جو لوگ ہیں وہاں پر ان کو اپنی صلاحیت کے مطابق کام اور معقول معاوضہ مل رہا ہے۔ ایسا مثالی معاشرہ جس میں مکمل سماجی انصاف ہو آج کہیں بھی نظر نہیں آتا۔ اگر غور کیا جائے تو اس طرح کا معاشرہ کہیں پہ بھی نظر نہیں آئے گا، یعنی کہ لوگوں کی صلاحیت ہوتی ہے لیکن ان کے مطابق ان کو معاوضہ نہیں دیا جاتا۔ اہل مغرب ہوں یا اہل مشرق، کوئی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہمارے ہاں سماجی انصاف پورے طور پر موجود ہے۔ یعنی کہ چاہے کوئی اہل مغرب کے لوگ رہیں یا پھر مشرق کے، یعنی کہ کوئی اگر ایشیا میں رہنے والے ہیں یا یورپ میں رہنے والے ہیں، انگریز ہیں یا مسلمان ہیں یا کوئی بھی جو ہے قوم ہے، تو کوئی بھی ملک ہے وہاں پہ امریکہ ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی اور یعنی کہ یورپ کی کنٹریز ہے، اگر دیکھا جائے تو نہ وہی یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ وہاں پہ سماجی انصاف موجود ہے اور نہ ہی ایشیا کے لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ یہاں پر سماجی انصاف موجود ہے۔ مسلمانوں کا ابتدائی دور مثالی معاشرے کا نمونہ پیش کرتا ہے۔ اب جب اسلام پھیلنا شروع ہوا تھا تو ابتدائی دور تھا مسلمانوں کا، ٹھیک ہے، تو وہ دور جو ہے وہ معاشرے کا مثالی نمونہ پیش کرتا ہے اور وہاں پہ انسانی مساوات، قانونی مساوات اور معاشی مساوات اپنے صحیح مفہوم میں موجود تھی۔ یعنی کہ جو 3 پوائنٹ بتائے گئے ہیں کہ انسان کی حیثیت سے وہاں پہ جو ہیں تمام انسان برابر ہیں، اور دوسری بتایا گیا تھا کہ قانونی مساوات موجود ہے، اور تیسرا تھا کہ معاشی اور اقتصادی مساوات موجود ہے۔ یہ 3 پوائنٹ جو ہیں یہ مسلمانوں کے ابتدائی دور میں وہاں موجود ہوتے تھے، اور یہ معاشرہ جو ہے وہاں پہ انسانی مساوات، قانونی مساوات اور معاشی مساوات صحیح طریقے سے اپنے معنوں کے لحاظ سے، یعنی کہ جس طرح ان کا معنی بھی بتایا گیا نا ساتھ کہ کیا اقتصادی معاشی مساوات کیا ہے، قانونی مساوات کیا ہے، اور بحیثیت انسان جو ہے وہ سب برابر ہیں۔ یہ تینوں پوائنٹ کو آگے پھر بتایا بھی گیا تھا کہ کس طرح سے۔ تو یہ سارے جو باتیں ہیں یہ مسلمانوں کے ابتدائی دور میں موجود تھیں، اور اسی وجہ سے اس دور کو مثالی معاشرہ کہا جاتا ہے۔ انسانی مساوات کے متعلق اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ ترجمہ ہے، یہ سورہ الحجرات میں سے لی گئی ہے آیت، تو اس کا ترجمہ ہے، اے لوگو بے شک ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور ہم نے تمہیں خاندانوں اور قبیلوں میں تقسیم کیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ بے شک اللہ کے ہاں تم میں سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے۔ یعنی کہ اللہ کے ہاں اگر کسی کو فضیلت حاصل ہے، کسی کو عزت حاصل ہے، تو وہ وہی ہوگا جو کہ متقی اور پرہیزگار ہوگا۔ اور اللہ نے کہا ہے کہ ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور ہم نے تمہیں خاندانوں اور قبیلوں میں تقسیم کر دیا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بنایا، پھر اس کے بعد دنیا میں بھیجا، اور اس کے بعد جو تھے ان کے آگے خاندان اور قبیلے بننا شروع ہو گئے تاکہ ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ قبیلے اور جو خاندان ہیں وہ صرف اور صرف پہچان کے لیے تھے، یعنی کہ اس کے لیے کوئی یہ نہیں تھا کہ کوئی اس قبیلے سے تعلق رکھتا ہے تو اس کی زیادہ عزت ہے، یا وہ کسی اور خاندان سے تعلق رکھتا ہے تو اس کی زیادہ عزت ہے، بلکہ صرف اور صرف پہچان کے لیے قبیلے اور خاندان بنائے گئے تھے۔ اگر کسی کو جو ہے فضیلت حاصل ہے تو وہ صرف اور صرف تقوی کی بنیاد پر ہے، یعنی کہ سب سے زیادہ عزت اگر کسی کو حاصل ہے تو اسی انسان کو حاصل ہوگی جو سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حقیقت کو اپنے خطبہ حجۃ الوداع میں یوں بیان فرمایا، یا ایھا الناس ان ربکم واحد و ان اباکم واحد کلکم لآدم
आदम मिन तुराबिन व इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकुम लैसा लि अरबियन फजलुन अला अजमियुन वला लि अहमरा अला अस्वदा वला लि अस्वदा अला अहमरा इल्ला बित्तक़वा। खुतबा हिज्जतुल विदा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया, इसका तर्जुमा है, ए लोगो या यूहन्नासो, ए लोगो, बेशक तुम्हारा रब एक है और तुम्हारा बाप एक है। तुम सब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हो और आदम मिट्टी से पैदा हुए, और तुम में से अल्लाह के यहाँ ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो तुम में ज़्यादा परहेज़गार है। किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी गोरे को किसी काले पर, और किसी काले को किसी गोरे पर कोई तक़वियत हासिल नहीं है, कोई उसको जो है फजीलत हासिल नहीं है सिवाय तक़वे के, यानी कि तक़वे के अलावा किसी गोरे को किसी काले पर, या किसी काले को किसी गोरे पर, या किसी अमीर को किसी गरीब पर, या किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई भी फजीलत हासिल नहीं है सिवाय तक़वे के। यानी कि तक़वे किस बुनियाद पर ही जो फजीलत हासिल है वो सिर्फ़ और सिर्फ तक़वे की बुनियाद पर है। तो गोरे यानी कि इंसानी मसावात पर इससे ज़्यादा वाज़िह बयान इंसान की पूरी तारीख़ में नहीं मिलता। यानी कि इस तरह से समाजी इंसाफ जो है कायम करने की मिसाल जो है ये कहीं पे भी नहीं मिलती, दुनिया में किसी माशरे में भी नहीं मिलती। हम नस्ल इंसानी की मसावात पर सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात ही नहीं पाते, बल्कि अमली ज़िंदगी में इसकी हज़ारों मिसालें देखते हैं। यानी कि अगर गौर किया जाए तो हम रोज़मर्रा अपनी ज़िंदगी में भी इसकी हज़ारों मिसालें देखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के दिन जो खुतबा दिया उसमें कौम को यही फरमाया कि अल्लाह ने तुम्हारे जाहिलियत के गुरूर और ख़ानदानी इफ्तिखार को ख़त्म कर दिया है। यानी कि जब मक्का फ़तह हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया और फरमाया लोगों से, मक्का के लोगों से, क्योंकि मक्का के लोग जो थे वो इस्लाम की तबलीग में, इस्लाम की इशाअत में सबसे ज़्यादा रुकावट बने हुए थे। सबसे बड़ी रुकावट जो थी वो मक्का के कुरैश के लोग थे। ठीक, तो इसलिए जब मक्का फ़तह हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने तुम्हारे जाहिलियत के गुरूर और ख़ानदानी इफ्तिखार को ख़त्म कर दिया। उनको गुरूर था अपनी ख़ानदानी नस्लों पर, उन्हें जो था एक जहालत में डूबे हुए थे, लेकिन फिर भी उनको एक गुरूर था, उनका नशा था। तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो ख़त्म हो गया है। तुम सब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हो और आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी से पैदा हुए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सब एक ही बाप की औलाद हो, यानी कि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हो, और आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी से बने थे। इसी तालीम का नतीजा था कि बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु, सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु और सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु में मुमताज़ मुकाम रखते थे, और किसी शख्स को इसलिए अफजल नहीं समझा जाता था कि वो फ़ला ख़ानदान या कबीले या इलाके का रहने वाला है। यानी कि सिर्फ़ और सिर्फ तक़वे की बुनियाद पर फजीलत हासिल थी। फिर उसके बाद जो है समाजी इंसाफ में हम देखते हैं कि कानूनी मसावात किस तरह से आती हैं। कानूनी मसावात जो है इस्लाम कानून की बालादस्ती और अल्लाह के कानून के सामने अफराद माशरा की मसावात का कायल है। यानी कि सबसे पहले जो हमने बहैसियत इंसान, ठीक है, इसकी जो समाजी इंसाफ में नंबर 1 पॉइंट था बहैसियत इंसान, उसके बाद है कानूनी मसावात। तो कानूनी मसावात किस तरह से थी कि कानून में जो रियायत या सज़ा किसी एक के लिए मुकर्रर है, इसमें अमीर गरीब अफसर मातहत और छोटे बड़े की कोई तमीज़ नहीं है। यानी कि अगर कोई जुर्म करता है, चाहे वो अफसर है, चाहे वो मातहत है, चाहे वो कोई अमीर है, चाहे गरीब है, या कोई छोटा है या कोई बड़ा है, अगर जुर्म किया है तो जो उसकी सज़ा है वो एक जो सज़ा मुकर्रर कर दी गई है कि इस जुर्म की ये सज़ा है, वो सब के लिए ही है। हद तो ये है कि ख़ुद शारे अलैहिस्सलाम भी अपने आप को कानून इलाही से बालातर नहीं समझते थे और तमाम अहकाम की पूरी पाबंदी फरमाते हैं, और ऐलान करते हैं कि अगर किसी ने मुझसे बदला लेना हो या किसी का मैंने कुछ देना हो तो मैं हाजिर हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन थे, अल्लाह ताला के आखिरी नबी थे, फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर किसी ने मुझसे कुछ लेना है या मैंने किसी का कुछ देना है तो मैं हाजिर हूँ, या मुझसे अगर कोई गलती होगी, कोई मुझसे बदला लेना चाहता है तो मैं हाजिर हूँ। खुलफाए राशिदीन का दौर भी कानूनी मसावात का दौर है, जिसमें अदल व इंसाफ को हर कीमत पर कायम रखा जाता है। और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का जो कानून था
اس میں قانونی مساوات جو تھی وہ بہت زیادہ عدل انصاف کے پر مبنی تھا، ان کی جو دور حکومت تھا، اور انہی کو آج جو ہے یورپ کے لوگ فالو کر رہے ہیں۔ یورپ کے ممالک جو ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے جو عہد حکومت کے جو ان کے اصول تھے ان کو فالو کر رہے ہیں۔ اب اس کے بعد ہے معاشی مساوات، یعنی کہ سماجی انصاف میں ہم نے دیکھا کہ بحیثیت انسان کس طرح سے جو ہے سب کو مساوی جو ہے ایک جیسے حقوق مل رہے ہیں۔ نمبر 2 پہ دیکھا گیا کہ قانونی مساوات کس طرح سے ہیں، یعنی کہ کسی غریب امیر کو کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے۔ اور اس کے بعد ہے معاشی مساوات، یعنی کہ روزگار کے حوالے سے اسلام معاشی مساوات کا علمبردار ہے۔ معاشی مساوات کے معنی ہے کہ معاشرے میں ہر فرد کی بنیادی ضرورتیں پوری ہو رہی ہوں اور ہر ایک کو یکساں وسائل اور روزی کمانے کے مواقع حاصل ہوں، کوئی شخص بنیادی ضرورتوں سے محروم نہ ہو اور ہر ایک کو کام اور محنت کا معقول معاوضہ مل رہا ہو۔ یعنی کہ معاشی مساوات میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ اسلام جو ہے ہمارا معاشی مساوات کا علمبردار ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے زیادہ جو ہے جو اصول بتائے گئے ہیں مساوات کے وہ صرف اور صرف اسلام میں ہی بتائے گئے ہیں۔ تو معاشی مساوات میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ ہر ایک کو یکساں وسائل معاش اور روزی کمانے کے ذرائع مواقع حاصل ہو رہے ہیں۔ اگر کوئی شخص بنیادی ضرورتوں سے محروم تو نہیں ہے، یہ دیکھا جاتا ہے ہر ایک کو کام اور محنت کا معقول معاوضہ مل رہا ہو۔ اس سلسلے میں اسلام کی تعلیمات بڑی واضح اور مکمل ہیں۔ اسلام نے اپنے مالی نظام کو اعتقاد، عبادات، معاملات اور اخلاقیات سے جدا کر کے پیش نہیں کیا، بلکہ ہر عمل کو جس میں خدا کی خوشنودی اور نوع انسانی کی بہتری ہو عبادت قرار دیا ہے۔ اسلام کی نظر میں جائز ذرائع سے مال و دولت حاصل کرنا اور اس کے ذریعے اپنی بنیادی ضرورتیں پوری کرنا اور غربت و افلاس کا خاتمہ کرنا قابل تعریف کام اور بہت بڑی نیکی ہے۔ جہاں جائز کام اور محنت کے ذریعے روزی کمانا اسلام ضروری قرار دیتا ہے، وہاں کسی بے روزگار اور معذور کے لیے بنیادی ضرورتوں کو فراہم کرنا حکومت اور سوسائٹی کا فرض سمجھا جاتا ہے۔ تو یہ بیٹا ہم نے دیکھا کہ تینوں طریقے سے جو ہے کس طرح سے اسلام میں سماجی انصاف قائم کرنے کے لیے حکم آیا ہے۔ اب اس کے میں آپ کو MCQs کروا دیتی ہوں، آپ نوٹ کر لیجئے گا۔ نمبر 1 ہے سماجی انصاف کے معنی ہیں انسانی معاشرے میں قائم کرنا، کیا قائم کرنا؟ انصاف قائم کرنا، ٹھیک ہے۔ نمبر 2 قانون کی نظر میں سب ہوتے ہیں برابر۔ نمبر 3 اسلام علمبردار ہے معاشی مساوات کا۔ نمبر 4 اسلام کی نظر میں جائز ذرائع سے روزی حاصل کرنا ہے قابل تعریف، یعنی کہ اسلام کی نظر میں جائز ذرائع سے روزی حاصل کرنا قابل تعریف عمل ہے۔ معاشرے میں ہر شخص
کی بنیادی ضرورتیں پوری ہونا کہلاتا ہے، کیا کہلاتا ہے؟ معاشی مساوات۔ تو یہ بیٹا ایم سی کیوز ہیں، ان کو آپ نوٹ کر لیجئے گا، اور اس کے علاوہ آپ کوشش کریں کہ خود سے بھی کچھ تھوڑے سے اسی ٹاپک میں آپ نے ایم سی کیوز بنانے ہیں، اس طرح سے یہ ٹاپک آپ کو بہت اچھے طریقے سے یاد ہو جائے گا، لانگ کوسچن کے طور پر بھی اور ایم سی کیوز بھی اس کے جب یاد کریں گے تو آپ کے اس میں شارٹ کوسچن بھی اگر آ جائیں گے تو آپ کو اس کے لیے آسانی ہوگی۔ تو اوکے بیٹا، آج کا لیکچر آپ کا کمپلیٹ ہو گیا ہے، اللہ حافظ۔